वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाली बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अल्लाह अकबर। चोरी मुसलमानों के अंदर, मुसलमानों का इल्ला माशाअल्लाह हाल ये हो गया है कि मुसलमानों में चोर पैदा हो गए, बाज़ाब्ता बस्ती में चोर रहने लगे। और एक बात आपको बताऊं, एक दिन वो था कि मुसलमानों की बस्ती में अगर कोई चीज छोड़ करके चला जाता और वो बरसों के बाद वापस आता तो देखता कि वो चीज वहीं पड़ी रहती, क्योंकि हमारे मजहब में पड़ी हुई चीज को उठाना भी जायज नहीं है। कुछ लोग कहते हैं ना, मुझे वहां पड़ी हुई चीज मिल गई, मुझे गुमशुदा चीज मिल गई। भाई तुमने उठाया क्यों? इसलिए कि जो चीज पड़ी है उसको लुकता कहते हैं, और लुकते के मसाइल ये है कि जो चीज जमीन पे पड़ी हुई मिले उसको नहीं उठाना। अब नहीं उठाने में हिकमत क्या है? आप कहेंगे यार मैं नहीं उठाऊंगा, कोई तो उठाएगा, वो जाने, उसका काम जाने। आपने नहीं उठाना। क्यों नहीं उठाना? पड़ी हुई चीज क्यों नहीं उठाना? हिकमत क्या है? हिकमत यह है कि जिसकी चीज गिर गई उसको पता चलेगा कि मेरी चीज गिर गई है, तो वो ढूंढते ढूंढते आएगा, तो तुम तो उठा करके चले गए, उसको कहां मिलेगी? छोड़ दो वहीं। उठाने की एक ही सूरत है, अगर खयानतदार लोग वहां मौजूद है, खाइन लोग मौजूद है कि खा लेंगे, गसब कर लेंगे, तो आप इसलिए उठाएं कि चले मैं इसको महफूज रखूंगा। लेकिन फिर अब आपकी जिम्मेदारी होगी, बहुत जंजीरों में आप जकड़ गए, अब उस चीज को आप पूरे मुल्क में उसकी तशहीर कर सकते हैं। तो भाई ये चीज मुझे मिली है, जिसकी वो निशानी बता के ले जाएं। और अगर आप उसको मस्जिद में देना चाहें तो नहीं दे सकते, मदरसे में देना चाहें तो नहीं दे सकते, किसी गरीब पे सदका करना चाहे तो नहीं कर सकते, बस आपको उस तक पहुंचाना है, वरना क़यामत के दिन आपसे पूछा जाएगा। अलबत्ता अब वो चीज जाए होने का अंदेशा है कि पड़ी जाए हो जाएगी, तब ये है आप उसको बेच दें, बेच करके आप मस्जिद मदरसे में दें। लेकिन फिर वो ढूंढते ढूंढते आपके पास आ गया कि भाई मेरी चीज तो मुझे दे, आप कहे मैंने मस्जिद में दे दिया, कहा नहीं मैं तो तुझसे लूंगा, आप पे फर्ज है आप उसको तावान भरेंगे। क्यों उठाया था आपने? ये है पड़ी हुई चीज का। मुझे खूबसूरत बात याद आई, इसलिए कि ज़्यादा बात लंबी नहीं करना, बहुत दिनों के से आपके मोहल्ले में नहीं आना हुआ था, और लॉकडाउन की वजह से जो है वो प्रोग्रामात भी आमतौर पे नहीं हो पा रहे शहर में। हमारे कुछ अहबाब यहाँ के नौजवान ज़ुल्क़रनैन वगैरह, उनकी ख्वाहिश थी उनके ग्रुप की कि यहाँ पर कुछ गुफ्तगू हो जाए। एक बात याद है, आजकल हर चीज़ में लोग गुर्बत लाते हैं। मौलाना सैयद साहब, गरीबी चोरी करने मजबूर कर रही है, ये करने पे वो करने मजबूर। मैं कहता हूँ शर्म करो, गरीबी चोरी करने में मजबूर करती है, मेहनत करने पे क्यों मजबूर नहीं करती? अगर गरीबी है मेहनत कर, चना बेच, कुछ भी बेच, अल्लाह का वादा है वो रज़्ज़ाक़ है, तुझे रिस्क देगा। और जो हलाल रोजी के लिए जिल्लत की जगह खड़ा होगा, अल्लाह उसको वो इज्जत अता फरमाएगा कि वो उसका गुमान नहीं कर सकता। जब बड़े बड़े औलिया चप्पल सी सकते हैं तो तू कौन है? ये झूठ है, मक्र है, फरेब है। मेहनत करो। हमसे पहले भी गरीब गुजरे, लेकिन गरीबों की गैरत क्या थी? आओ मुझे खूबसूरत सा वाकया याद आया। क्या गरीबों की गैरत? दिल्ली की जामा मस्जिद में रोजाना जो है वो टूरिस्ट लोग जो आते हैं सैर व तफरीह के लिए, सयाह जिनको हम उर्दू ज़बान में कहते हैं, सयाह लोग, इंग्लिश में उनको टूरिस्ट कहते हैं, वो लोग आते हैं दिल्ली की जामा मस्जिद देखने की। ये भी ख़ास बात है कि जब हुकूमत हमारी थी तो हमने कोई चीज़ ना किराए पर दी ना बेचा, हमने ये सब नहीं की, बल्कि हमने ऐसी बनाया कि हम तो मर कर ज़मीन में चले गए, सदियां बीत गई, लेकिन हमारी बनाई हुई चीज़ों को लोग आज तक देखने आते हैं, और देखने के आते हैं हिंदुस्तान को देकर जाते हैं। हमने लूट के खाया, इसलिए कि लुटेरे हम है ही नहीं, हम तो देने वालों की उम्मत है, देने वालों की औलाद हैं, देने वालों के मानने वाले हैं। हमने कभी नहीं लूटा, और बनाया तो ऐसे नहीं बनाया कि बनाया 4 रुपए की और चंदा किया 50 रुपए का, ऐसे नहीं बनाया, तो अपने माल से बनाया, और ऐसे ही बनाया कि आज तक लोग देखते हैं और देखकर दांतों तले उंगलियां दबाते हैं कि फनकारी का ये आलम है। आज
آج بھی حالانکہ آج ٹیکنالوجی بہت عروج پر ہے، لیکن تاج محل کو دیکھو، جس دور میں بنا تھا اتنا عروج پر، ٹیکنالوجی کے اس دور میں بھی لوگ تاج محل جیسا بنا نہیں سکتے، جو ہم نے ہاتھوں سے بنایا مشینیں بھی ویسا نہیں بنا سکتی۔ ہند کو ناز ہے جس پر وہ نشانی ہم ہے، تاج اور لال قلعہ کے اس دیش میں بانی ہم ہے، جس طرح دلہن کو بندیا سے سجایا جاتا ہے، اس زمین ہندوستان کو ہم نے لال قلعہ کے گویا کہ سندور بھر کر ہندوستان کی مانگ میں اس کو سجایا اور تاج کی بندیا لگائے۔ اگر یہاں کی تہذیب میں سندور ہے تو ہم نے لال قلعہ کا سندور بھرا اس ملک کی مانگ میں، اور دلہن بنانے کی رسم میں اگر بندیا ہے تو تاج کی بندیا لگائی ہے ہم نے، اور اس کو تاج کی بندیا لگا کے سونے کی چڑیا بنائی ہے ہم نے۔ کیوں نہ ہوتا؟ اس لیے کہ دینے والوں کا مزاج ہی اور ہے۔ بہرحال میں اور کچھ نہیں کہنا چاہتا کیونکہ میرا عنوان ہی وہ نہیں ہے۔ تو دلی کی جامع مسجد دیکھنے کے لیے، لال قلعہ دیکھنے کے لیے، تاج آگرہ میں دیکھنے کے لیے لوگ ابھی بھی آتے، بلبلیا دیکھنے کے لیے بھی ابھی بھی آتے۔ ایک انگریز دلی کی جامع مسجد دیکھنے کے لیے آیا تو دیکھا کہ ایک بندہ جس کے پیر بھی کٹے ہوئے، ہاتھ بھی کٹے ہوئے، وہ بھیک مانگ رہا ہے مسجد کے دروازے پہ بیٹھ کر۔ انگریز نے دیکھا تو اپنا پاکٹ نکالا اور پاکٹ نکال کر کے اس ہاتھ کٹے ہوئے بھکاری کو، وہ مسلمان تھا، اس کو بھیک دیا، اور جب بھیک دیا تو بھیک دے کر کے چلا گیا۔ وہ اپنا پاکٹ جیب میں رکھنے کی بجائے وہ جیب میں رکھا اس نے، لیکن ہاتھ کی حرکت کچھ علیحدہ سی ہو گئی اور اندازہ اس کا ناکام ہو گیا، فیل ہو گیا، تو جیب میں پاکٹ جانے کی بجائے وہ زمین پہ گر، وہ چلا گیا۔ اس فقیر کی نظر، جو بھکاری تھا، اس کی نظر اس پاکٹ پر پڑی تو اس نے آواز دی، لیکن اس کی آواز نہیں جا سکتی تھی، وہ چلا گیا تھا دور، پیر بھی اس کے کٹے ہوئے تھے، ہاتھ بھی کٹے ہوئے تھے۔ پھر اس نے بڑھ کر کے، چونکہ قریب میں وہ پاکٹ پڑا تھا، اٹھا کر کے رکھ لیا، اور روزانہ وہ پاکٹ لے کر آتا اور لوگوں کو دیکھتا کہ وہی تو نہیں، وہی تو نہیں۔ برسوں کے بعد پھر وہی انگریز آیا تو اس نے پہچان لیا، اس فقیر نے۔ آپ کو اس پہ حیرت نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ میں نے ممبئی میں دیکھا ہے کہ جو عورتیں اور جو مرد مسجد کے دروازے پر چپل سنبھالنے کے لیے بیٹھتے ہیں، اللہ نے ان کو اتنا دماغ دیا ہے کہ چپل آپ ان کے پاس اتار دیں، آپ جا کے اسماعیل ابی مسجد ہے، عاشق شاہ بخاری مسجد ہے، وہاں تجربہ کر لیں، آپ اتار دیں، وہ آپ کا چہرہ دیکھتے ہیں، جب آپ مسجد سے باہر نکلیں گے تو جو آپ نے چپل اتاری تھی صرف چہرہ دیکھ کر وہ چپل آپ کے پاس رکھیں گے۔ ابھی بھی آپ جا کر دیکھ لیں، خدا جانے کیسا ان کا دماغ ہے۔ اتنے نمازی آتے ہیں اور ان کا حال یہ، اکثر ایسا ہوا کہ میں جمعہ میں گیا، آخری میں نکلا تو وہ چلی گئی چپل والی جو سنبھالتی تھی، لیکن میری چپل کو اس نے وہاں رکھا کہ یہ اس کی چپل۔ یہ ہوتا ہے، آپ جا کے تجربہ کریں گے۔ اس لیے کہ کوئی ضروری نہیں ہوتا ہے کہ اللہ جس کو دولت دے اس کو دماغ بھی دے، اور جس کو غربت دے اس سے دماغ بھی چھین لے، ایسا نہیں ہوتا۔ قدرت کی عطائیں قدرت کی عطائیں ہیں۔ تو وہ دیکھتا رہتا روزانہ، اور آج اس کو انگریز نظر آ گیا تو اس نے وہ پاکٹ اس کو دیا، اور پاکٹ دے کر کے اس کو اس نے کہا کہ یہ آپ ہی کا پاکٹ ہے۔ اس نے دیکھا تو اس کی ساری رقم جیسے کہ ویسے ہی تھی۔ اس انگریز نے کہا کہ یہ پاکٹ میرا گرا تھا، میں تو چلا گیا تھا، برسوں بعد آیا، اور تم فقیر آدمی ہو، تم تو بھیک مانگتے ہو، اگر تم یہ پاکٹ کی رقم لے کے خرچہ کر لیتے تو مجھے کیا پتا تھا، کیا معلوم تھا۔ ہائے رے ہائے، غریب تیرے عشق کو سلام۔ اگر ایسی غربت ہو تو ایسی غربت امیری پر فوقیت رکھتی ہے، اس لیے کہ غربت جیب کے خالی ہونے کا نام نہیں ہے، غربت دل کے خالی ہونے کا نام۔ کچھ لوگ اٹھ کر کے اگر ادھر سے ادھر آ جائیں تو وہ لوگ جو بعد میں آ رہے ہیں ان کے لیے ذرا اچھا ہو جائے، آپ ادھر آ جائیں، جلدی سے آ جائیں، 1 سیکنڈ کے اندر تو اچھا ہو جائے، درود شریف پڑھتے ہوئے آ جائیں۔ آپ بھی بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ بابو، اے بابو آپ بھی بیٹھ جاؤ، ابھی کسی کو کچھ مت بولو، درود شریف پڑھو۔ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ انگریز نے کہا یار تم فقیر ہو،
भीख मांगते हो लोग एक एक सिक्का डाल करके जाते हैं, तुम्हें इतनी नोट मिल गई थी, वो भी इंग्लिस्तान की नोटें मिल गई थी, अगर तुम इसको खर्चा कर डालते तो कौन पूछने आता। वो फकीर था लेकिन दिल का अमीर था, वो फकीर था मगर दिल का अमीर था। मैं कभी किसी आशिक रसूल को गरीब मानने के लिए तैयार नहीं हूँ, क्योंकि जिसके दिल में इश्क रसूल बसता हो उससे बढ़कर मालदार कौन हो सकता है। हर दौलत खरीदी जा सकती है, इश्क मुस्तफ़ा उस दौलत का नाम है, उसको कभी खरीदा नहीं जा सकता। और गरीब, इश्क रसूल रखने वाले को गरीब कहने वाले को मैं उसकी तौहीन समझता हूँ, इसलिए कि वल्लाह एक पन्ने में इश्क मुस्तफ़ा रखा जाए और एक पन्ने में पूरी कायनात की दौलत रखी जाए तो इश्क मुस्तफ़ा भारी होगा, इसलिए कि जन्नत इश्क मुस्तफ़ा की वजह से मिलेगी, दौलत की वजह से नहीं मिलेगी। तो उस अंग्रेज ने कहा कि तुम फकीर हो, फकीर, तुम ये पैसे खर्चे कर लेते तो तुम्हारा कौन क्या कर लेता, मुझे तो पता भी नहीं चलता। उस फकीर ने जवाब दिया, मैं मुसलमान हूं और तुम ईसाई हो। जब तुम्हारा पाकिट गिरा तो गिरते हुए पाकिट को मेरे अल्लाह ने भी देखा, गिरते हुए पाकिट को मेरे नबी ने भी देखा, और गिरते हुए पाकिट को तेरे नबी, जिनको हम भी नबी मानते हैं, ईसा अलैहिस्सलाम ने भी देखा। अब गिरता हुआ पाकिट अल्लाह देख रहा है, मेरे नबी देख रहे हैं, तेरे नबी देख रहे हैं। अब मैं उसको उठाकर खर्चा कर लेता, अब अगर मैं उसको उठा के खर्चा कर लेता, चुरा लेता, खा लेता, तो तेरे नबी चौथे आसमान से मेरे नबी को देखते और मेरी इस हरकत से मेरे नबी का सर नीचा हो जाता। इसलिए कि औलाद की बुराई से बाप का सर नीचे होता है, और हमारे नबी हमें बाप से ज्यादा चाहते हैं, मां से ज्यादा चाहते हैं। हो सकता है तेरे नबी कहते कि देखिए आपका उम्मती मेरे उम्मती के साथ कैसी चोरी और ज्यादती कर रहा है, वल्लाह मेरे नबी का सर नीचे हो जाता। चंद पैसों के एवज में मैं अपने नबी का वो आला सर जिस पर वरफाना लका जिक्र का ताज सजा हो, जिस पर क़यादत, इमामत, सियादत का ताज सजा हो, शफाअत का ताज सजा हो, वो सर इस छोटी सी रकम के एवज झुकते हुए नहीं देख सकता था। मैं तो ये चाहता था कि मेरे नबी तेरे नबी से कहे कि देख तेरे उम्मती के पैसे गिरे तो मेरा उम्मती फकीर होकर भी खर्चा नहीं कर रहा है, चुरा नहीं रहा है, और मेरे नबी का सर जो ऊंचा है फख्र से मजीद ऊंचा हो जाए।